बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हुई हैं जो आपके साथ डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, जिनमें सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट जो है वो आज के दिन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पाक भारत कशीदगी के बाद जो है वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को बहुत अहम करार दिया जा रहा है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसने की है, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या चीज़ें जो हैं वो बताई गई हैं, ये आपको बता दें कि ये ISPR की जानिब से जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। और इसमें पाकिस्तान की आला जो क़यादत है वो भी मौजूद थी, और इस हवाले से कुछ तहकीकाती रिपोर्ट्स इसमें पेश की गई हैं। ये बताया गया है भारत के हवाले से जो है वो कुछ सबूत दुनिया के सामने जो हैं वो रखे गए हैं। तो ये एक तो ये खबर है। दूसरा ये कि ये खबर सामने आई है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल का ओहदा किसके कहने पर दिया गया। ये एक बड़ी इम्पॉर्टेंट खबर है जो कि यकीनन पाकिस्तान के अवाम जो है वो जानना चाहते हैं कि पाक भारत कशीदगी के बाद जो है वो जिस तरह हमारी अफवाज ने मैदान जंग में जो है वो अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया, अपनी सलाहियतों को मनवाया, उसके बाद जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल का ओहदा दे दिया गया। तो ये किसके कहने पर हुआ, किसने सिफारिश की या किसकी तजवीज़ थी ये कि जनरल आसिम मुनीर को जो है वो फील्ड मार्शल बना दिया जाए। तो ये एक अहम खबर है। इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। हम आपको इन तमाम खबरों की तफसीलात से आगाह करेंगे। सबसे पहले आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में बताते हैं। जनाब, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISPR ने की है। इसके साथ उनके साथ जो है वो सिक्योरिटी के आला अहदेदार भी मौजूद थे, जिसमें उन्होंने फितना अल हिंदुस्तान जो है उसको बयान किया है। फितना अल हिंदुस्तान क्या है? पाकिस्तान के अंदर भारत ने पिछले 17 साल में जो भी दहशतगर्द कार्रवाइयाँ की हैं, उन दहशतगर्द कार्रवाइयों के कागजी और विजुअल सबूत जो हैं वो दुनिया के सामने पेश किए गए हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और इसमें दिखाया गया है कि किस तरह जो हमारे बच्चों के ऊपर APS के ऊपर अटैक हुआ था 2016 में, उसमें किस तरह भारत इन्वॉल्व था, किस तरह जो अभी रिसेंटली BLA ने पाकिस्तान के इलाके बलूचिस्तान कोयटा में जो है वो एक जाफ़र एक्सप्रेस को यरगमाल बनाया, वो किसके कहने पर किया, उसके भारत के साथ कैसे ताने बाने मिलते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बताई गई हैं। और सिर्फ बातों की हद तक नहीं बल्कि सबूत पेश किए गए हैं, कागजी तौर पर भी और विजुअली, यानी कि वीडियोस भी दिखाई गई हैं। भारतीय जो काम है वो इन दहशतगर्दों से मुलाकात करते हुए उन वीडियोस में, उन तस्वीर में हमें दिखाई दे रहे हैं किस तरह जो है ये मंसूबाबंदी करते हैं, ये प्लानिंग करते हैं। वो सारी चीज़ें जो हैं वो हमें उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो दिखाई गई हैं और बताई गई हैं। कोई मामूली पेशरफ्त नहीं है, मामूली डेवलपमेंट नहीं है। भारत इंटरनेशनल लेवल पे ये वो टाइम है कि भारत का एक सिफारती कमीशन जो है, 7 रुकनी सिफारती कमीशन, वो इस वक्त आलमी सतह के दौरे कर रहा है और आलमी रहनुमाओं से मुलाकात कर रहा है, उनको अपने ऑपरेशन सिंदूर के ऊपर जो है वो अपडेट दे रहा है। इसी दौरान जो है वो पाकिस्तान के अंदर से इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और भारत का चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब करना एक बहुत बड़ी कामयाबी है। भारत का ही सिफारती कमीशन नहीं काम कर रहा बल्कि पाकिस्तान का भी एक आला सतह का सिफारती कमीशन जो है वो इसी काम पर मामूर है कि वो भारतीय जो जारहियत है उसको दुनिया के सामने लाए। किस तरह भारत ने पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की, किस तरह पाकिस्तान पे हमले किए, रात के अंधेरे में पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को जो है वो निशाना बनाया, आम आवाम को निशाना बनाया, हमारी मस्जिदों को शहीद किया गया, हमारे मदरसों के ऊपर अटैक किया गया। और जब इन सब चीज़ों से भी दिल नहीं भरा तो फिर हमारी फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाने की कोशिश की, जिसके बाद पाक फ़ौज जो है वो हरकत में आई, पाक फ़ज़ाइया हरकत में आई और दुश्मन को नेस्तो नाबूद कर दिया। इस टाइम पे इस तरह ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ख़ास अहमियत की हामिल है कि जब दुनिया के पास भारतीय जाएंगे, इस टाइम पर जब भारत का सिफारती मिशन जो है वो दुनिया के दौरे पर है और पाकिस्तान का सिफारती मिशन जो है वो भी दुनिया के दौरे पर है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत अहमियत की हामिल है
اس وجہ سے بھی کہ اب جب بھارتی سفارتی مشن جو ہے وہ دنیا کے سامنے جائے گا، لوگوں کے سامنے جائے گا، تو ظاہر سی بات ہے لوگوں نے یہ پریس کانفرنس دیکھی ہوگی اور وہ اس پریس کانفرنس میں پیش کیے گئے ثبوت جو ہے وہ بھارتیوں کے سامنے رکھ دیں گے، جس سے بھارت کو یقینی طور پر ایک بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس حوالے سے بھی یہ ایک ٹائمنگ جو ہے پریس کانفرنس کی وہ بہت اہم ہے، اور ایک ایسے ٹائم کے اوپر یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے کہ بھارت کے اوپر ایک کاری وار کیا جائے جس سے بھارت جو ہے وہ دوبارہ اٹھنے کے قابل نہ رہے۔ تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہے، ایک ایسا سٹیپ ہے کہ جو یقینی طور پر دشمن کو کمزور کرے گا، نہ صرف سفارتی طور پر کمزور کرے گا بلکہ اس کو جنگی طور پر جو ہے وہ بھی کمزور کرے گا، کیونکہ دنیا جانتی ہے، دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ کون جنگی عزائم رکھتا ہے اور کون امن کی بات کرتا ہے، کون یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں امن ہو، خطے میں امن ہو، اور کون یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں جنگ ہو اور جنگ سے وہ جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر ووٹ خریدے جا سکے، لوگوں کو خریدا جا سکے۔ مودی کی سوچ جو ہے وہ کبھی بھی تشدد سے نیچے نہیں آئی، امن کی طرف تو کبھی بھی اس کی سوچ آئی ہی نہیں۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنی عوام کے لیے کسی بھی قسم کا کوئی کام نہیں کیا۔ اب آئے دن بھارت جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ شور مچاتا ہے کہ جی ہم پوری دنیا کی جو ہے وہ سب سے بڑی جمہوریت ہے، ہمارے ملک میں جمہوریت ہے، ہم دی ورلڈ بگیسٹ ڈیموکریسی جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈکلیئر کرتا ہے۔ لیکن اب کبھی آپ نے جا کے دیکھا ہے بھارت کے اندر غربت کتنی ہے؟ لوگ بھوکے مر رہے ہیں، جتنی غربت بھارت میں اتنی تو یقین مانے کہ افریقہ میں بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب اس چیز کو چھپانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے پھر استعمال کیے جاتے ہیں، اور پاکستان ہی ایسا ٹاپک ہے بھارت کے پاس جس کو بھارت بیچ کر یا مودی سرکار بیچ کر جو ہے وہ اپنے ووٹ حاصل کر سکتی ہے اور الیکشن جو ہے وہ جیت سکتی ہے۔ تو یہی کام وہ کرتے ہیں ہر الیکشن میں، پلوامہ کا واقعہ ہو یا پہلگام کا واقعہ ہو، مودی نے ایک ہی اسکرپٹ جو ہے وہ اپنائے رکھا، اور وہ یہی اسکرپٹ تھا کہ پاکستان کے اوپر حملے کا الزام لگاؤ اور ووٹ خریدو، لوگوں کے درمیان اس بیانیے کو بیچو اور الیکشن جیت جاؤ۔ اب آ جاتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف کہ آرمی چیف کو فیلڈ مارشل کا خطاب یا عہدہ جو ہے وہ کس نے دیا؟ کل وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے جو ہے وہ صحافیوں سے ملاقات کی، کئی صحافی جو تھے اسلام آباد میں ان کے ساتھ ملاقات میں شامل تھے۔ اس کے دوران جو ہے وہ انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب کو جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا عہدہ دینے کا فیصلہ میرا تھا، اور میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ان کو فیلڈ مارشل بنا دیا جائے۔ لیکن انہوں نے ساتھ ایک یہ بھی بات کی کہ اس فیصلے میں جو ہے وہ نواز شریف کی حمایت مجھے ہے، ان سے مشاورت کی، اور اس مشاورت کے بعد جو ہے وہ میں نے یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا ہے۔ جانتے تو سب ہی ہیں کہ نواز شریف کی کتنی اہمیت ہے اور آپ کی کتنی اہمیت ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت نواز شریف پاک بھارت حالیہ کشیدگی جو ہوئی اس کے دوران جو ہے وہ ہمیں نواز شریف مکمل خاموش دکھائی دیے۔ ایک مرتبہ بھی وہ ٹی وی پر آ کر انہوں نے بھارت کے خلاف یا مودی کے خلاف کوئی بات نہیں کی، بلکہ صرف ٹویٹر پر ایک بیان جو ہے وہ جاری کیا پاک افواج کے حوالے سے اور پاک قوم کے حوالے سے، اس میں بھی انڈیا کا نام نہیں لیا نواز شریف صاحب نے۔ وی ڈونٹ نو کہ اس کے پیچھے کیا اب ان کی حکمت عملی ہو سکتی ہے، لیکن اگر وہ نام لے لیتے اور دنیا کو سامنے آ کے بتاتے تو شاید ان کے اوپر سے یہ دھبا دور ہو جاتا کہ مودی ان کا دوست ہے اور مودی کے ساتھ ان کے قریبی روابط ہیں۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔